अस्सलाम वालेकुम डिफेंस फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स पे पाकिस्तान एयर फोर्स के कैगम एयर लॉन्च मिसाइल से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। इंडोनेशियन नेवी की अनमैन्ड हेलीकॉप्टर की एक्विजिशन, इंडिया को S-400 की डिलीवरीज की अपडेट, स्लोवाकिया को इसराइली वेपन्स की फरोख्त, स्पेन और इटली समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के हालिया दौरे नेस्टेप के दौरान कैगम एयर लॉन्च मिसाइल से मुतालिक एक और फुटेज जारी की गई है। नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क और तुर्क कंपनी बेकर मिलकर ये एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल तैयार कर रही हैं, जबकि कैगम V3 बुनियादी तौर पर तुर्क कंपनी बेकर के कैमान किश एयर लॉन्च मिनी क्रूज मिसाइल का निस्बतन हैवियर वर्जन है। ये एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल यकीनी तौर पर कैमान किश से ज्यादा पेलोड और ज्यादा रेंज रखने वाला एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल है, जिसे अब से कुछ अर्सा पहले ही नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क के बाकायदा ओपनिंग के दौरान पहली मर्तबा देखा गया था। ख्याल रहे कि कैमान किश की रेंज 200 किलोमीटर बताई जाती है और ये 6 किलोग्राम का वारहेड कैरी कर सकता है। कैमान किश को TB2 ड्रोन पर भी कैरी किया जा सकता है, जबकि कैगम एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल को अकिंजी ड्रोन और दीगर हैवियर प्लेटफॉर्म्स के लिए डिज़ाइन और डेवलप किया गया है। अगर आप कैमान किश के बारे में मज़ीद तफसीलात जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर कंप्रिहेंसिव वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, स्लोवाकिया की जानिब से अपनी मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन की गर्ज से अमरीकी साख्ता राइफल्स को अक्वायर करने का फैसला किया गया है। स्लोवाकिया की जानिब से अमेरिका से M4A1 इन्फेंट्री राइफल्स $17 मिलियन की लागत से अक्वायर की जाएंगी और इस डील के तहत अमेरिका की जानिब से तकरीबन 5000 राइफल्स आने वाले अरसे में स्लोवाकियन मिलिट्री को प्रोवाइड की जाएंगी। ख्याल रहे कि स्लोवाकिया के लिए तैयार किए जाने वाले F-16 ब्लॉक 70 फाइटर एयरक्राफ्ट के पहले तैयारे ने हालिया दिनों में ही फर्स्ट फ्लाइट कंडक्ट की है। लॉकहीड मार्टिन की जानिब से आने वाले अरसे में F-16 के सबसे एडवांस करार दिए जाने वाले ब्लॉक 70 तैयारों को मरहलावार स्लोवाकियन एयरफोर्स को प्रोवाइड किया जाएगा। स्लोवाकिया ने टोटल 12 सिंगल सीट और 2 ट्विन सीट F-16 ब्लॉक 70 तैयारे अमेरिका से अक्वायर किए हैं। फ्रेंड्स, इटालियन कंपनी लियोनार्डो की जानिब से इटालियन नेवी को आखिरी NH-90 हेलीकॉप्टर भी डिलीवर कर दिया गया है। इटालियन नेवी की जानिब से टोटल 56 NH-90 हेलीकॉप्टर्स ऑर्डर किए गए थे और इस सीरीज के इब्तदाई हेलीकॉप्टर्स की डिलीवरीज 2011 में शुरू की गई थी। इटालियन नेवी की सर्विस में मौजूद ये हेलीकॉप्टर्स अब तक 35,000 से जायद फ्लाइट आवर्स मुकम्मल कर चुके हैं, जबकि 3 अक्टूबर को डिलीवर किए जाने वाले इस आखिरी हेलीकॉप्टर डिलीवरी के साथ इटालियन नेवी के 56 एंटी सबमरीन वारफेयर हेलीकॉप्टर्स अब बाकायदा डिलीवर कर दिए गए हैं। इटालियन कंपनी लियोनार्डो ने मुख्तलिफ हवालों से NH-90 डेवलपमेंट प्रोग्राम में हिस्सा लिया था, जिसमें डिजाइनिंग के अलावा क्रिटिकल सिस्टम्स की इंटीग्रेशन और एडवांस कैपेबिलिटीज के लिए कंपोनेंट्स की डेवलपमेंट शामिल थी। NH-90 सीरीज के अब तक 500 हेलीकॉप्टर्स मुख्तलिफ ममालिक को डिलीवर किए जा चुके हैं और ये एक्यूमुलेटिव 3,80,000 फ्लाइट आवर्स मुकम्मल कर चुके हैं। रूस और इंडिया के दरमियान 2018 में तय पाने वाली डील के तहत रूस की जानिब से इंडिया को S-400 एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम की डिलीवरीज 2025 तक जारी रहेंगी। हालिया दिनों में इंडियन सोर्सेज की जानिब से रूस की जानिब से इंडिया को S-400 डिलीवरी से मुतालिक इल्तवा की रिपोर्ट सुनने को मिली थी। ताम ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडिया को रिमेनिंग S-400 बैटरीज भी मरहलावार डिलीवर कर दी जाएंगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इब्तदाई तौर पर 3 बैटरीज पहले ही रशिया की जानिब से इंडिया को डिलीवर की जा चुकी हैं, जिनकी बाकायदा इंडियन एयरफोर्स की जानिब से डिप्लॉयमेंट भी की जा चुकी है। फ्रेंड्स, अगर आप S-400 एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम की तमाम तर सलाहियतों, इसके मुमकिन यूजेज और पाकिस्तान की जानिब से इस सिस्टम को टैकल करने की मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज के बारे में जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर हमारी डिटेल वीडियो और एनालिसिस पहले से चैनल पर मौजूद है। स्पेन के बारे में इतलात है कि वो अपने
امریکی ساختہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم کو ماڈرنائز کرنے کی غرض سے $2.8 ارب خرچ کرے گا۔ امریکہ کی جانب سے اس ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم کی PAC-3 میزائل سیگمنٹ انہینسمنٹ پروگرام کے لیے باقاعدہ منظوری دے دی گئی ہے۔ اس $2.8 ارب کی ڈیل کے تحت ٹوٹل 4 پیٹریاٹ کنفیگریشن 3 ماڈرنائز فائر یونٹس اور 51 PAC-3 میزائلز کے علاوہ 24 پیٹریاٹ M903 لانچ سٹیشنز اور 4 AN/MPQ-65 ریڈارز اور متعلقہ ایکوپمنٹ آنے والے عرصے میں امریکہ کی طرف سے اسپین کو پرووائڈ کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ PAC-3 میزائل سیگمنٹ انہینسمنٹ بنیادی طور پر پیٹریاٹ، جس کو 2015 میں پہلی مرتبہ ڈپلائی کیا گیا تھا، اس کا لیٹسٹ ویریئنٹ ہے۔ یہ سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم مختلف نوعیت کے ایریل تھریٹس کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے، جبکہ اس کی رینج 100 کلومیٹر سے زائد بتائی جاتی ہے۔ فرینچ سلوواکین گورنمنٹ نے اسرائیلی ساختہ براک MX ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم اور پولش ساختہ مین پورٹیبل ایئر ڈیفنس سسٹم کی ایکوزیشن کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے۔ پولینڈ کی جانب سے اسرائیل سے براک MX ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم آنے والے عرصے میں ایکوائر کیا جا سکتا ہے، جبکہ پولش ڈیفنس کمپنی میسکو کے تیار کردہ مین پورٹیبل ایئر ڈیفنس سسٹم کی $200 ملین کی لاگت سے ایکوزیشن بھی متوقع ہے۔ براک MX ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم کو اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز نے تیار کیا ہے اور اس سسٹم کو اسرائیل کی جانب سے اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی مراکش کو بھی باقاعدہ فروخت کیا گیا ہے۔ براک MX کے لیٹسٹ ایکسٹینڈڈ رینج ورژن کی رینج 150 کلومیٹر بتائی جاتی ہے۔ دوسری جانب پولش ساختہ مین پورٹیبل ایئر ڈیفنس سسٹم 4 کلومیٹر کی میکسیمم رینج رکھتا ہے۔ یہ شارٹ رینج ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم خاص طور پر ان مینڈ ایریل وہیکلز کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ فرینچ انڈونیشین نیوی کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس نے آسٹرین کمپنی کے تیار کردہ شیبل کیم کاپٹر S-100 UAS سسٹم سے متعلق ٹریننگ مکمل کر لی ہے۔ انڈونیشین نیوی کے آفیسرز کے لیے اس ٹریننگ پروگرام کا آغاز 11 ستمبر کو شروع کیا گیا تھا اور اس کی تکمیل 28 ستمبر کو ہوئی ہے۔ شیبل کیم کاپٹر کو دنیا کی کئی نیوی استعمال کر رہی ہیں اور یہ میکسیمم 200 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ فرینڈز، اس ان مینڈ ایئر سسٹم کو پاکستان نیوی کی جانب سے بھی ماضی میں ٹیسٹ کیا جا چکا ہے، اور اگر آپ اس سسٹم کی افادیت اور اس سے متعلق ہمارے انالیسس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ڈیٹیل ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ اسکرین پر مل جائے گا۔ فرینڈز، میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکہ کی جانب سے جاپان کو ٹاماہاک کروز میزائل کی ڈیلیوریز شیڈول سے پہلے شروع کی جا سکتی ہیں۔ جاپان نے امریکہ سے اب سے کچھ عرصہ پہلے 400 ٹاماہاک کروز میزائل ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا تھا، جبکہ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق امریکہ کی جانب سے اس لانگ رینج کروز میزائل کی ڈیلیوریز جاپان کو شیڈول سے پہلے شروع کی جا سکتی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکہ کی جانب سے جاپان کو فزیکل ایئر 2025 کے اوائل میں اس میزائل کی ڈیلیوریز کا آغاز ہو سکتا ہے۔ خیال رہے کہ جاپان نے 2023 کے مالی سال میں ان میزائلز کی ایکوزیشن کے لیے $1.4 ارب پہلے ہی مختص کر رکھے ہیں۔ ٹاماہاک کروز میزائل کی میکسیمم رینج 1600 کلومیٹر بتائی جاتی ہے اور یہ پہلی مرتبہ ہے کہ جاپان کی جانب سے اوفینسو نوعیت کے ویپنز امریکہ سے ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔